बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं दोस्तों आप? मेरी वीडियो जो है उसके 3 हिस्से हैं। ये नए आने वालों के लिए बताना बेइंतहा ज़रूरी है कि उस 3 हिस्सों में सबसे पहला हिस्सा जो है वो मैं ट्रेडिंग के मुतालिक बताता हूँ कि आज ट्रेडिंग कैसे करनी चाहिए और कहाँ पे आपको एंट्री लेनी चाहिए, सेलिंग एंट्री लेनी चाहिए या बाइंग एंट्री लेनी चाहिए, कहाँ पे आपको चांसेस हैं कि आप विन कर सकते हो, आप जीत सकते हो, आप पिप्स का कमा सकते हो। और ये अपना एक तज्जिया होता है। देखें, ये कोई नर्सरी क्लास की कोई ऑनलाइन टीचिंग क्लास नहीं है। ये एक ऐसी वीडियो है जो कि आप लोगों के लिए है, लेकिन आप भी कोई बच्चे नहीं हैं, बहुत समझदार लोग हैं। जो इतने लाखों रुपए का बिज़नेस कर रहा हो वो बच्चा नहीं होता, उसकी अपनी अकल भी होती है। तो ये बात जहन में रखिएगा कि हम जो बात करते हैं वो हम अपनी समझ के मुताबिक, अपने इल्म के मुताबिक, अपनी जो इन्वेस्टिगेशन या आप इसको स्टडीज़ कह सकते हैं या आप इसको रिसर्च कह सकते हैं, आप जैसा मर्ज़ी जो मर्ज़ी लफ्ज़ इस्तेमाल कर सकते हैं, उसके तहत हम अपना ओपिनियन आपको दे रहे होते हैं, अपनी राय आपको दे रहे होते हैं। और उसके बाद वो राय हम अपने ऊपर भी इम्प्लीमेंट करते हैं, तो हम वो राय दे रहे होते हैं। तो उसमें नुकसान भी हो सकता होता है। ऐसा हरगिज़ नहीं है कि हमारी बात जो है वो एक पत्थर पे लकीर हो गई कि हमने कह दिया कि मार्केट ने अभी ऊपर जाना है तो वो ऊपर ही जाएगी, इसके अलावा कोई और जो है वो सिलसिला नहीं है। इतने वलीउल्लाह कोई भी जो है वो प्रिडिक्शन करने वाला नहीं है, ख़ास तौर पे इन फील्ड्स में नहीं है। तो आप ये बार बार मैं कह रहा हूँ कि हम में से कोई भी ऐसा शख्स नहीं है जिसकी 100% जो है वो प्रिडिक्शन हमेशा ही कामयाब होती हो। हाँ, हमारे अंदाज़े माशाल्लाह तमाम जो मैंने देखे हैं, जितने भी लोगों के चैनल्स भी देखता हूँ मैं, तो वो बड़े अच्छा बताते हैं और उनकी बात में वज़न होता है। तो लेकिन आपकी अपनी अकल भी होती है और आपके अंदर अपना वज़न भी बहुत है। तो लिहाजा अपने वज़न के मुताबिक खेलें, अपने वज़न के मुताबिक बिज़नेस करें, अपने वज़न के मुताबिक इन्वेस्टमेंट करें। और किसी भी चैनल वाले को, किसी भी बताने वाले को, किसी भी मशवरा देने वाले को मोर्द इल्ज़ाम अपने नुकसान का ना ठहराएं। आप खुद नुकसान के ज़िम्मेदार होते हैं। तो अभी हम शुरू करते हैं नेस्डैक से। तो नेस्डैक जो है वो इस वक्त 14,908 पर चल रहा है। देखें, जो मेरी अपनी, मैं मुख्तसर बात करूँगा, मैं जो इसमें देख रहा हूँ वो मैं ऐसे सेलिंग की तरफ देख रहा हूँ और सेलिंग में वैसे मैं बैठा हुआ हूँ। तो ये 14,650 तक ये टारगेट कर सकती है। लिहाजा मैं तो वैसे 100 पिप्स का ग्रेडी हूँ। 100 पिप्स मुझे मिल जाते हैं तो मेरे लिए बड़े हैं, मेरा पोटा पूरा हो जाता है और मैं इसको ही जो है वो तोहफ़ा अल्लाह का समझ के कबूल कर लेता हूँ और ख़ुश हो जाता हूँ। बहरहाल ये आप पर है कि आप क्या करते हैं। तो ये 1908 पर है और 1466.50 तक इसके जाने का इम्कान है। लिहाजा सेलिंग में बैठना ज़्यादा मुनासिब है। अब आ गया ऑयल, तो 79.66 पर है ये इस वक्त। और जिस वक्त मैं वीडियो बना रहा हूँ, चेंज भी हो सकता है, जब आप देख रहे हो तो शायद कुछ और हो। तो ये इसमें भी जो है वो हम सेलिंग के एरिया को ढूंढेंगे और ये इसका जो जाने का इम्कान बन सकता है वो 77 तक है। आपने यहाँ पे भी 100 पिप से कम का फ़ायदा कोई, इन मैं तीन चीज़ों को डिस्कस करता हूँ, नेस्डैक, ऑयल और गोल्ड, इसमें 100 पिप से कम जो है वो हमें नहीं लेना चाहिए टीपी। और एसएल, किसी ने बार बार पूछते हैं, बच्चे नए आते हैं, एसएल का मतलब होता है सेफ लॉस, जो आप खुद लगाते हैं कि यहाँ तक मैं लॉस कबूल करता हूँ भाई, इससे ज़्यादा का लॉस मुझे नहीं चाहिए। तो 77 तक का है एरिया, जिस तरह तक ये जाएगा तो सेलिंग में हम इसे ढूंढेंगे। अब आ गया गोल्ड। गोल्ड इस वक्त 1900 पे चल रहा है जिस वक्त मैं बना रहा हूँ वीडियो, और 19 ये इसकी जो सपोर्ट है वो है 1885 और जो इसकी रेजिस्टेंस है वो 1915 है।
یہ دیکھیے گا کہ اس کو میں آج سیلنگ کی طرف نہیں سمجھتا، اس کو آج بائنگ کی طرف دیکھوں گا. لیکن جب یہ 1902 سے اوپر آدھا پونا گھنٹہ رہ لے گی، H4 کینڈل جو ہے وہ بنے گی، اور اس کے بعد ہی میں کوئی فیصلہ کروں گا اور بائنگ کی طرف ہی اس کو دیکھوں گا. اس کو سیلنگ کی طرف آج نہیں دیکھنا ہے. فنڈامنٹل ڈیٹاز کی بات کر لیتے ہیں تو 12:30 پر جرمن فلیش مینوفیکچرنگ PMI اور فلیش سروسز PMI نمبر آنے ہیں. 1:30 پر برٹش فلیش مینوفیکچرنگ PMI اور فلیش سروسز PMI نمبرز آنے ہیں. 5:30 پر کینیڈا کور ریٹیل سیلز اور ریٹیل سیلز نمبرز آنے ہیں. اور 7:30 پہ USA کا بھی فلیش مینوفیکچرنگ PMI اور فلیش سروسز PMI نمبرز آنے ہیں. ان کا امپیکٹ بہرحال مارکیٹ پہ لازمی پڑے گا. اب ہم آتے ہیں فزیکل گولڈ کی طرف. تو فزیکل گولڈ بھائی یہ تو جمپ پہ ہی لگا رہا ہے، اس کی تو چھلانگیں ختم ہی نہیں ہو رہی ہیں. اس کی چھلانگیں اس لیے ختم نہیں ہو رہی ہیں کہ آپ کا ڈالر جو بڑھ رہا ہے، اور ڈالر کے بڑھنے سے جو آپ کے صرافہ مارکیٹ میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں جنہوں نے جو بزنس کرتے ہیں سونے کا، وہ اپنی مرضی کے تحت رسک فیکٹر کو رکھتے ہوئے وہ گولڈ کو بڑھا دیتے ہیں. اور گولڈ جو ہے وہ اگر آپ ریشو وائز نکالیں تو زیادہ تیزی سے بڑھا ہے ڈالر کی نسبت. بہرحال یہ اس وقت جو چل رہا ہے وہ چل رہا ہے 2,33,600 پہ بائنگ ہے پیس کی، اور 2,34,600 پہ پیس کی سیلنگ ہے. اور اسی طرح جو روے کی ہے 2,30,600 میں بائنگ اور 2,31,600 پہ سیلنگ ہے روے کی. دیکھیں سونا جو ہے وہ ایک بندے نے پوچھا کہ میں نے 2,24,000 پہ لیا ہوا ہے، مجھے بیچ دینا چاہیے یا نہیں بیچ دینا چاہیے. تو میرے خیال میں اگر پروفٹ ملتا ہے تو دے دیں. آپ کی قسمت ہے، اگر نیچے آ گیا تو دوبارہ پھر آپ کا پروفٹ بنے گا. ٹھیک ہے، اگر یہ آپ کی قسمت ہے. لیکن ڈالر کا رکنے کا چانس نہیں نظر آ رہا ہے یار. ڈالر آگے بڑھنے کا ہی چانس نظر آ رہا ہے. بہت زیادہ مشکلات ہے. انٹر بینک اور جو گیپ ہے اس کا وہ بہت بڑھ گیا ہے. اوپن مارکیٹ کا 313 پہ بھی اویلیبل نہیں تھا. کل کئی جگہوں پر 313 پہ بھی ڈالر نہیں مل رہا تھا. یہ دیکھیں یہ مار دھاڑ چل رہی ہے. اس میں اگر سونا بڑھ جائے گا تو آپ کہیں گے یار آپ نے مشورہ دیا تھا. لیکن جہاں پہ پروفٹ مل رہا ہے، ریزنیبل پروفٹ مل رہا ہے، اگر آپ کو پسند آ رہا ہے تو آپ ضرور لے لیں. بہتر ہے کہ آپ وہ پروفٹ لے کر پھر دیکھیں، ویٹ کریں اور پھر دوبارہ لے لیجئے گا جب یہ نیچے آئے. اب ہم آتے ہیں کرنسی ریٹس کی طرف. تو ڈالر 311 روپے پہ بائنگ، 313 روپے 90 پیسے پہ سیلنگ. پاؤنڈ 392 روپے 10 پیسے میں بائنگ، 396 روپے میں سیلنگ. یورو 334 روپے میں بائنگ، 337 روپے 30 پیسے میں سیلنگ. آسٹریلین ڈالر 200 روپے میں بائنگ، 202 روپے میں سیلنگ. کینیڈین ڈالر 230 روپے میں بائنگ اور 232 روپے 30 پیسے میں سیلنگ. درہم 84 روپے 70 پیسے میں بائنگ اور 85 روپے 50 پیسے میں سیلنگ. ریال 83 روپے 20 پیسے میں بائنگ اور 84 روپے میں سیلنگ. قطری ریال 79 روپے 62 پیسے میں بائنگ، 80 روپے 32 پیسے میں سیلنگ. عمانی ریال 770 روپے 69 پیسے میں بائنگ، 778 روپے 69 پیسے میں سیلنگ. بحرین دینار 799 روپے 18 پیسے میں بائنگ، 797 روپے 18 پیسے میں سیلنگ. چائنا ین 41 روپے 1 پیسے میں بائنگ اور 41 روپے 41 پیسے میں سیلنگ. اور کویتی دینار 962 روپے 78 پیسے میں بائنگ اور 971 روپے 78 پیسے میں سیلنگ. ملیشین رنگٹ 63 روپے 83 پیسے بائنگ، 64 روپے 43 پیسے سیلنگ. یہ تھے ریٹ، اور اسی کے ساتھ اپنی ویڈیو کا اختتام کرتا ہوں. اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا. پاکستان کے لیے دعا کیجیے گا. اللہ حافظ.